बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें रब्बुल आलमीन की हैं। करोड़ा दरूद मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। देखने सुनने वाले अहबाब ग्रामी कदर को सलाम अर्ज़ खुशामदीद। आज की हमारी गुफ्तगू इंफॉर्मेशनल इस्लामिक मोटिवेशनल गुफ्तगू है। आज हम बताएंगे कि इमाम अबू हनीफा कौन थे, उनकी हकीकत क्या थी और वो कैसे इमाम के मनसब पर पहुंचे और उनका असल नाम क्या था और इमाम अबू हनीफा उनका नाम मशहूर क्यों हुआ। इस राज को आपके सामने खोलेंगे। अगर गुफ्तगू पसंद आ जाए तो लाइक कीजिएगा और कमेंट्स में हौसला अफजाई कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो साथियों, इमाम अबू हनीफा जो अहले सुन्नत के अंदर जिनको इमाम का दर्जा हासिल है और उनका जो फिका है उस पे अहले सुन्नत जो पूरी दुनिया में तकरीबन 70-75% है, उनकी फिका को मानते हैं, उनकी फिका उनके तरीके पर अमल दरामद करते हैं। इमाम अबू हनीफा का असल नाम नुमान बिन साबित था और वो इमाम कैसे बने और इतनी अजमत कैसे हासिल की, सबसे पहले इस पे गुफ्तगू करेंगे कि एक तो इमाम अबू हनीफा का अपना कौल है कि मैं नुमान बिन साबित कभी इमाम अबू हनीफा ना होता अगर मैंने चंद रोज चंद महीने इमाम जाफर सादक अलैहिस्सलाम की नौकरी ना की होती। जबकि एक और वाकया से उनकी अजमत और उनके मकाम पे रोशनी डालेंगे कि एकदम कैसे उन पे अल्लाह ने करम कर दिया कि उनके ऊपर इल्म के खजाने, दुनिया और दीनों दुनिया के खजाने खुल गए कि गालिबन 5000 के करीब आपने अहादीस इकट्ठी की हैं, लिखी हैं। इसके अलावा जब आप बाहर निकलते तो आपके साथ 500 के करीब हर वक्त शागिर्द मौजूद होते जो कॉपी पेंसिल साथ लेके फिरते कि जो आप मुंह से अल्फाज निकालें वो लिख लें। इतना बड़ा मकाम ये कैसे हासिल किया, कितनी जुस्तजू की, कितनी मेहनत की। इस वाकया के अंदर आपको इस सारे वाकये के रमूज इसरार का पता चल जाएगा। तो इमाम अबू हनीफा जिसका असल नाम नुमान बिन साबित है, एक दफा उस वक्त तक इमाम अबू हनीफा नहीं बने थे, यानी कि हज़रत इमाम जाफर सादक अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश हुए और अर्ज की, ए इमाम, आपके पास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवारें हैं, अमामा शरीफ है और कुछ और नवादरात हैं। मैं ये चाहता हूं कि आप थोड़ी देर के लिए मुझे दे दें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवादरात, चीज़ें, मोए मुबारक, अमामा शरीफ, आसा और तलवारें। तो इमाम जाफर सादक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए नुमान बिन साबित, ये मैं आपको नहीं दे सकता क्योंकि वो मेरे जद हैं और मैं उनका वारिस हूं। तो जद अमजद की चीजें उसके जानशीन के पास, उसके वर्सा के पास अच्छी लगती हैं और हर कोई अपने आबा व अजदाद की चीजें संभाल के रखता है। तो नुमान बिन साबित अलमारूफ इमाम अबू हनीफा ने फरमाया कि हजूर फिर ऐसे करें, मुझे अपने पास रख लें, मैं आपकी खिदमत और नौकरी करना चाहता हूं। अगर आप मुझे वो हजूर की चीजें नहीं देना चाहते तो इस तरह इमाम अबू हनीफा इमाम जाफर अलैहिस्सलाम की नौकरी में आ गए, खिदमत में आ गए, उनके वो दस्ते शफकत के अंदर आ गए।
1 ماہ 2 ماہ سال کئی عرصہ گزر گیا، ایسے ہی بیٹھے رہتے آپ کے قدموں میں اور بس دن رات گزار دیتے۔ ایک دن امام کی جو رحمت کے جذبات تھے وہ امڑ آئے اور فرمایا نعمان بن ثابت یہ چابی پکڑو، فلاں کتاب فلاں الماری کے اندر پڑی ہے، وہ نکال کے لاؤ۔ یہیں سے نقطہ ہے آغاز عروج کا۔ امام ابو حنیفہ نعمان بن ثابت چابی لے کر کھڑے ہو گئے اور پریشانی میں کبھی ادھر دیکھتے ہیں کبھی ادھر دیکھتے ہیں۔ تھوڑی دیر گزری، امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا نعمان جاؤ فلاں الماری سے فلاں کتاب لے کے آؤ۔ تو امام ابو حنیفہ نے فرمایا اے امام، میں جتنے عرصے سے آپ کی نوکری کر رہا ہوں، آپ کی خدمت میں ہوں، میں نے میری نظریں آپ کی قدموں سے اوپر نہیں اٹھی، مجھے تو آپ کے چہرے کے خد و خال کا نہیں پتا، آپ کے لباس کا نہیں پتا، بس میں آپ کی آواز سنتا ہوں اور آپ کا حکم سنتا ہوں اور اس پہ عمل پیرا ہو جاتا ہوں، مجھے کیا پتا کون سی کتاب کہاں ہے اور الماری کہاں ہے۔ تو حضرت امام جعفر علیہ السلام کھڑے ہوئے اور فرمایا نعمان بن ثابت ادھر آؤ، آپ کو سینے سے لگایا اور فرمایا اب تجھے کسی کتاب اور کسی چابی کی ضرورت نہیں، جاؤ تجھے دین و دنیا کے تمام خزانوں کی کنجی جعفر صادق نے عطا فرما دی۔ ایسے امام ابو حنیفہ امام بنے۔ اب ان کے جتنے بھی اب اہل سنت کے فقہ کے امام ہیں، امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل، امام یوسف، ان کے اپنے اپنے مکتب فکر ہیں، اور سب سے بڑا مکتب فکر امام ابو حنیفہ کا حنفی ہے، یعنی یہ مکتب فکر ہے، کوئی مذہب نہیں ہے۔ تو یہ سارے آپ کے شاگرد تھے۔ تو ایسے ایک لمحے کے اندر امام جعفر صادق جو مرشد کامل تھے امام ابو حنیفہ کے، انہوں نے دین و دنیا کی علم کی تمام کنجیاں سینے سے لگا کر امام ابو حنیفہ کے سینے میں منتقل کر دی۔ اس طرح اب نعمان بن ثابت امام بنے۔ اب ہے ابو حنیفہ کیسے بنے؟ تو جب آپ کی عظمت کا طوطی بول رہا تھا امام ابو حنیفہ کا، اور امام جعفر صادق دنیا سے رخصت ہو چکے تھے، پورے عالم اسلام پر سکہ بول رہا تھا امام ابو حنیفہ کا، تو بغداد شہر میں آپ رہتے تھے، بغداد کے اندر 1000 فحشہ خواتین، جسم فروش خواتین جن کو کنجریاں کہا جاتا، ان کا جلوس آیا اور آپ کا دروازہ کھٹکایا، کھٹکا کے کہنے لگی ابو حنیفہ باہر آ، نعمان بن ثابت تیرے بڑے ڈنکے بجے علم دے، ہمارے ایک سوال کا جواب آپ نے دینا ہے ورنہ ہم آپ کو بغداد کی گلیوں میں گھسیٹیں گے۔ آپ نے فرمایا حکم کرو، جو میں نے سیکھا ہے اپنے استاد سے مرشد سے، میں آپ کو محمد کی شریعت کے مطابق اس کا جواب دوں گا قرآن و حدیث کی صورت میں۔ تو ان کی جو سردار تھی نا فحشہ عورتوں کی، وہ آگے بڑھی اور کہنے لگی کہ تیری شریعت کے اندر، تیرے رسول کی شریعت کے اندر حکم ہے ایک ٹائم میں، ایک وقت میں ایک مومن، ایک مسلمان 4 نکاح کر سکتا ہے، 4 بیویاں رکھ سکتا ہے۔ تو اسی شریعت کے اندر ایک عورت کو کیوں نہیں حکم کہ وہ 4 ایک وقت میں شادیاں کرے، 4 خامد رکھے؟ اس کا جواب مدلل دلیل کے ساتھ دینا ہے، قرآن و حدیث سے نہیں دینا کہ ہمیں سمجھ آ جائے، کیونکہ قرآن و حدیث تو اللہ کا حکم ہے، لیکن اس کی دلیل دینی ہے کہ ہمیں سمجھ آ جائے۔ ورنہ اگلے جمعے کو، جمعے والے دن آئے تھی،
8वें दिन जुमे वाले दिन आएंगे, आपका दरवाजा खटखटाएंगे, आपने जवाब ना दिया तो आपको गिरवान से पकड़कर पूरे बगदाद में घसीटेंगे। अब वो फाहिशा ख्वातीन वो आज भी हैं ऐसी ही, जो कहती हैं मेरा जिस्म मेरी मर्जी, उस दौर में भी था कि हमें दलील के साथ जवाब दो। आज तो ना अबू हनीफा है, ना कोई जवाब दे रहा है और ना वो जवाब सुनने के तैयार हैं। हर साल एक जुलूस निकलता है इस्लामाबाद में कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी। यही माहौल, यही मकाम उस वक्त बगदाद में था। इमाम अबू हनीफा परेशान हो गए, कुरान हदीस को तो ये मानती नहीं, दलील कैसे दूं? परेशान बैठे हैं। 1 दिन 2 दिन गुजर गए, ना खाना खा रहे हैं ना पानी पी रहे हैं। आपकी बेटी का नाम था बीबी हनीफा, बाप की परेशानी ना देख सकी, फरमाई अब्बा जान मुझे आप बताएं क्यों परेशान है, आप खाना नहीं खा रहे, आपने पीना छोड़ दिया है। फरमाया बेटी उम्मत के अंदर एक बिगाड़ पैदा हो रहा है। ऐसे ऐसे चंद शरपसंद अनासर, जिस्म फरोश करने वाली फाशाएं ये सवाल करती हैं और इसका जवाब मांगती हैं। मैंने तमाम किताबें खंगोली हैं जिनके अंदर हुक्म इलाही तो है, ऐसी दलील नहीं कि उनको मैं चुप करा सकूं। और ऐसे ही वो जुमे वाले दिन आएंगी, अगर मुझसे जवाब ना दिया गया तो बेइज्जती तो अपनी जगह पे। परेशानी ये है कि उम्मत के अंदर एक गैर फितरी, गैर इंसानी और गैर शरी बिगाड़ पैदा हो जाएगा, इंतशार पैदा हो जाएगा, बेरारवी हो जाएगी। इस चीज की मुझे परेशानी है। तो बीबी ने कहा, बीबी हनीफा ने, ए वालिद ग्रामी कदर, आपका मसला मैं हल कर देती हूं, लेकिन मेरी एक शर्त है। आपने फरमाया बताओ। अगर उम्मत बिगाड़ से बचती है, उम्मत के अंदर एक गुनाह परवरिश करने से बच जाता है, तो मैं आपकी हर शर्त मानने के लिए तैयार हूं। बीबी हनीफा ने कहा कि तारीख में जब भी इमाम अबू नुमान बिन साबत का जिक्र आएगा तो नुमान बिन साबत इमाम ने, इमाम के साथ मेरा नाम लिखा जाएगा, यानी इमामत से पहले के बाद मेरा नाम तारीख में आ जाए। तो इमाम अबू हनीफा नुमान बिन साबत ने कहा बेटा इमामत जो है ना, वो अल्लाह ने इमामत की जो दस्तार है वो मर्द के लिए रखी है, मुजक्कर के लिए, मुन्नस के नहीं है, लिए नहीं है। तो बीबी ने फरमाया आपकी मर्जी, कल का टाइम आपके पास, आप सोच लें और जुमे वाले दिन मैं इसका जवाब दे दूंगी। तो बात समझ में आ जाए तो ठीक है, नहीं तो आप जाने, आपका काम जाने। आपने अपने चारों शागिर्द, इमाम अबू हनीफा ने इमाम मालिक, इमाम शाफी, इमाम अहमद बिन हंबल और इमाम यूसुफ, इनको बुलाया और मसला पेश किया कि उम्मत के अंदर बिगाड़ पैदा हो जाएगा, शरीयत मुहम्मदी के अंदर एक इंतशार और गुनाह की तरफ लग जाएगी। फाशा औरतें ऐसे ऐसे मुझसे सवाल कर गई हैं। और हनीफा, बीबी हनीफा ने यह कहा है कि उस चैलेंज को मैं कबूल करती हूं, लेकिन इमाम मत में मेरा नाम आए। 5 वक्त के आइम्मा ने बैठ के मशवरा किया कि मसला हल हो जाए तो इसका भी हल निकाल लेंगे। चलो जुमे वाला दिन आ गया, वही बाजारी औरतें, कंजरियां, फाशे औरतां और जो मेरा जिस्म और मेरी मर्जी वाली, उन्होंने 1000 की तादाद में थी और कुंडी खड़काई। फरमाया अबू हनीफा नुमान बिन साबत को भेजो, हमारे सवाल का जवाब दे। तो बीबी हनीफा दरवाजे पर आई और फरमाने लगी मेरा बाप की अजमत तो बहुत ऊंची है, तुम्हारे चैलेंज को मैं कबूल करती हूं, मैं जवाब देती हूं। तो फरमाया फिर दो जवाब, अगर तुम इतने बड़े काबिल बाप की बेटी हो तो। बीवी ने फरमाया हुक्म करो, क्या तुम्हारा मसला है? कहने लगी जी एक वक्त में इस्लाम ने 4 औरतों के साथ निकाह करने का एक मुसलमान को हुक्म दिया है, एक मुसलमान औरत को क्यों नहीं कि वो 4 खामद एक टाइम में रखे या 4 निकाह करे। तो बीबी ने फरमाया इसका जवाब बड़ा आसान है, अभी देती हूं।
ایسے کرو تم میں سے 10 بیویاں آگے آ جائیں جن کے پاس شیرخوار بچے ہوں، یعنی کہ جن کے بچے دودھ پینے والے ہوں۔ تو 10 بیویاں آگے آ گئیں، آپ نے ایک پیالہ لیا، امام ابو حنیفہ کی بیٹی بی بی حنیفہ نے، وہ فرمایا اپنی چھاتیوں سے دودھ نکال کر اس پیالے میں ڈال دو۔ سب نے ایسا ہی کیا، اپنا اپنا دودھ اس پیالے میں ڈالا تو پیالہ بھر گیا۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا پیالہ بھر گیا، اب 10 باری باری آؤ، اپنا دودھ علیحدہ نکالو، جو تم نے ڈالا تھا اس دودھ کے اندر اپنا دودھ علیحدہ کرو۔ وہ 10 کی 10 لاجواب ہوگی کہ بی بی حنیفہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، اب دودھ تو مکس ہو گیا، ہم اپنا دودھ کیسے نکالیں؟ یہاں بی بی حنیفہ نے فرمایا کہ جب تم اپنا دودھ علیحدہ نہیں کر سکتی، جب 4 خامند ایک وقت میں نکاح کریں گے اور ان سے مباشرت کریں گے تو اولاد کیسے شناخت کریں گے کہ کون کس کا بیٹا ہے، کون کس کا نطفہ ہے؟ تو وراثت کے معاملات، اولاد کے معاملات ایک نیا بگاڑ پیدا ہو جائے گا۔ اس لیے اسلام کے اندر عورت کو حکم نہیں ہے کہ وہ ایک وقت میں ایک سے زیادہ شادیاں کرے۔ تو اس کا مدلل جواب یہ، تم اپنا دودھ نہیں پہچان سکی تو اولاد کا وراثت کے معاملات کیسے حل ہوں گے؟ تو کیسے پتا چلے گا کون کس کی اولاد ہے، کون سا نطفہ کس کا ہے؟ تو ان کے منہ ہکے بکے رہ گئے اور وہ سر نیچے کر کے واپس آ گئیں۔ ان کے منہ پہ تماچا مارا بی بی نے۔ اس کے بعد فرمایا بلاؤ اپنے شاگردوں کا ابا جان۔ امام ابو حنیفہ نے، امام مالک اپنے تمام شاگرد جو 4 تھے بلایا اور فرمایا ٹھیک ہے بیٹا، آج کے بعد نعمان بن ثابت کو کوئی نہیں جانے گا، کیونکہ تم حنیفہ میری بیٹی ہو، اس لیے امامت تیرے ساتھ لگ نہیں سکتی، تو میں اپنی کنیت تیرے نام سے رکھتا ہوں کہ امام ابو حنیفہ۔